अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताहु या फ़त्ताहु या फ़त्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज वेडनेसडे है तो आज एक्चुअली क़ससुल अंबिया रहता है, लेकिन क्योंकि हज का महीना चला है तो हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में आज सुनेंगे। ठीक है, ये हज का जो महीना है और ये जो बकरीद है जिसको ईद उल ज़ुहा भी कहा जाता है, कुर्बानी वाली ईद, ये रिलेटेड है इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है ये भी एक अल्लाह के नबी गुज़रे हैं जिनको अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा आज़माया है। हमेशा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को टेस्ट किया गया, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक अल्लाह ने उनको टेस्ट किया है हमेशा। एंड वो हमेशा अपने आज़माइश में खरे उतरे, हमेशा अपने आज़माइश में वो पास हो गए, इसलिए अल्लाह ताला ने उनको अपना खलील बता दिया। खलील कहते हैं बेस्ट फ्रेंड को, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का लक़ब है खलीलुल्लाह। ठीक है, तो आज से बहुत साल पहले एक सिटी है जिसका नाम है ऊर। ठीक है, आज प्रेजेंट उसको सदर्न इराक का जो सौदर्न पार्ट है उसको कहा जाता है ऊर, कहा जाता था ऊर। तो वहाँ पर एक शख्स था जिसका नाम था आज़र। आज़र जो है ये मूर्तियाँ बनाता था। ओके, ये मूर्तियाँ बनाकर बेचना इसका बिज़नेस था। इसका मेन बिज़नेस जो है मूर्तियाँ बनाना था। ये मूर्तियाँ बनाता था और उनको बेचता था, और बड़े ऐसा एक बुत खाना था, मूर्ति को कहते हैं बुत। ठीक है, एक बुत खाना था, यानी कि एक ऐसा घर जहाँ पे हर एक टाइप की मूर्ति रखी जाती थी। सारे ऊर के लोग जो हैं उन्हीं मूर्तियों की इबादत किया करते थे। ओके, तो मूर्तियों को तराशना भी, मूर्तियों की इबादत करना भी आज़र का काम था। आज़र का बेटा जिसका नाम था इब्राहीम, इब्राहीम को जो है बचपन ही से डाउट था कि अब्बा आप खुद अपने हाथ से इस मूर्ति को बनाते हैं और आप इससे दुआएं मांगते हैं, और ये मूर्ति ना हिल सकती है ना बोल सकती है, तो ये हमारा माबूद किस तरीके से हुई, ये हमारा खुदा किस तरीके से हुई, ये हमेशा उनको डाउट रहता था। और ये हमेशा अपने वालिद से इसका सवाल किया करते थे। अब इनके वालिद बच्चा है सोचकर इनको खामोश रहने के लिए कहते थे और कहते थे कि जो बातें तू नहीं जानता उनके बारे में सवाल मत किया कर। लेकिन इनका पूरा बचपन इसी सोच में गुजरा कि आखिर इन मूर्तियों में ऐसा क्या है कि हमारे मददगार हैं, ये हमारी मदद कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमारे पास एक डॉल है, समझो, वो डॉल ना खाना खाती है ना पानी पीती है, तो उसको एक जगह से दूसरे जगह जाने भी नहीं आता। और अगर मैं ये कहूँ कि ये डॉल तुम्हारी मदद कर सकती है, ये तुम्हें हेल्प कर सकती है, तो अगर हम समझदार हैं तो हम सोचेंगे कि ये डॉल तो मेरे गोद में उठाने के बगैर कहीं चलती भी नहीं है, इसको तो हिलना भी नहीं आता, बोलना भी नहीं आता, तो ये मेरी मदद किस तरीके से करेगी। तो वैसे ही इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत समझदार थे, अक्ल वाले थे, अक्लमंद थे, तो उनको हमेशा ये सवाल उनके दिमाग में आता था। तो ऐसे ही वक्त गुज़रता गया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े हो गए, जवानी की उम्र में पहुँचे, और फिर भी इनका सवाल यहीं पर अटका रहा कि आखिर ये मूर्तियाँ हमारे माबूद कैसे हो सकते हैं। अब एक ही सवाल बार बार सुन कर इनके अब्बा भी इरिटेट हो गए थे, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये सवाल करते हैं, माबूदों के बारे में ऐसी सोच रखते हैं। ये सारे शहर में ना लोगों के अंदर ये बात आम हो चुकी थी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को माबूदों पर यकीन नहीं है, यानी कि मूर्तियों पर यकीन नहीं है। ये सारे एरिया में, सारे उनकी सिटी में ये बात जो है कॉमन हो गई थी। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या करते हैं, एक दिन लेटे रहते हैं बाहर, रात में घर के बाहर लेटे रहते हैं और आसमान की तरफ देख रहे होते हैं। आसमान की तरफ देखते हैं तो देखते हैं कि सितारे जगमगा रहे हैं। सितारों को जगमगाता देखकर सोचते हैं कि ये झिलमिला रहे हैं, शायद चमक रहे हैं, शायद ये मेरा रब है, रब यानी कि पालने वाला, जिसकी इबादत की जाए। तो अब ये खुश हो जाते हैं कि मुझे मेरा माबूद मिल गया, और सितारों को अपना रब समझने लगते हैं। फिर जैसे जैसे चांद बाहर आता है तो सितारों की रोशनी जो है वो फेड हो जाती है, कम हो जाती है। तो ये सोचते हैं कि नहीं, मेरा रब इस तरीके से
اس کی چمک کم نہیں ہو سکتی، تو چاند میرا رب ہے. سوچتے ہیں کہ چاند جو ہے چاند میرا رب ہوگا. پھر چاند کو ساری رات دیکھتے رہے کہ میرا رب ہے میرا رب ہے. لیکن جیسے جیسے صبح ہوتی ہے تو چاند کی روشنی بھی کم ہوتی جاتی ہے، اور جب سورج نکل کر آتا ہے اور وہ سب سے زیادہ روشن ہوتا ہے تو بولتے ہیں کہ نہیں، یہ میرا رب ہے. چاند بھی میرا رب نہیں ہے، سورج میرا رب ہے، اتنا روشن اور چمکدار ہے. لیکن جیسے جیسے شام آتی ہے تو سورج بھی ڈھلنے لگتا ہے. اب پریشان ہو جاتے ہیں اور پریشان ہو کر کہتے ہیں کہ میرا رب ڈوبنے والوں میں سے تو نہیں ہو سکتا. پھر سوچتے ہیں کہ کوئی تو ہوگا جس نے ستاروں کو بنایا ہے، چاند کو بنایا ہے، سورج کو بنایا ہے، ان سب چیزوں کو جس نے بنایا ہے وہ میرا رب ہے. اور پھر دعا مانگتے ہیں کہ اے اللہ، میں تیری طرف رخ کرتا ہوں، میرے رب میں تیری طرف رخ کرتا ہوں، یہ حقائق، یہ جو بھی سچی باتیں ہیں میرے نزدیک کھول دے. تو اس وقت اللہ تعالیٰ ان کو توحید کا پیغام دیتے ہیں اور اپنی پہچان کراتے ہیں، اور یہ ذمہ داری دیتے ہیں کہ اس توحید کے پیغام کو لوگوں کے درمیان پھیلانا ہے، لوگوں میں اس کو عام کرنا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام اس دن خوش ہو جاتے ہیں کہ مجھے میرے رب کا پتہ مل گیا. میرا معبود، میرا رب وہ ہے جو ہر ایک چیز کو پال رہا ہے. ہم سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اس نے ہمیں بنایا ہے، ہم نے اسے نہیں بنایا. ان کے تمام سوالوں کا جواب ان کو مل جاتا ہے. اب یہ خوش ہو جاتے ہیں. پھر اپنے ابا سے پوچھتے ہیں کہ ابا، آپ ان مورتیوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ یہ تو ہمیں نہ کوئی فائدہ پہنچاتے ہیں، نہ نقصان پہنچاتے ہیں، نہ ہماری باتوں کو سنتے ہیں، نہ ہمارا کہا جانتے ہیں. یہ تو خود اپنی بھی مدد نہیں کر سکتے، تو یہ ہمارے معبود کیسے ہوئے؟ تو آزر کو غصہ آتا ہے اور کہتے ہیں کہ ابراہیم، تو اگر خاموش نہیں رہا تو ایک دن میں تجھے بہت ماروں گا. اب ابراہیم علیہ السلام خاموشی سے وہاں سے نکل جاتے ہیں. پھر یوں ہی وقت گزر جاتا ہے اور ایک دن آتا ہے عید کا دن. اب جیسے ہمارے لیے رمضان کی اور بقرعید 2 دن ہیں عید کے، ویسے اس دور میں ایک عروس لگتا تھا. جیسے میلے لگتے ہیں نا، ایسا گاؤں کے باہر جو ایک میلہ لگتا تھا بڑا، اور اس ایک دن کو یہ لوگ عید کا دن، خوشی کا دن مانتے تھے. تو اس دن کو منانے کے لیے سب لوگ گاؤں کے باہر جاتے ہیں، مطلب جہاں وہ میلہ لگا رہتا ہے آؤٹ آف دا سٹی جاتے رہتے ہیں. تو سب لوگ، پورا گاؤں جاتا ہے. اب ابراہیم علیہ السلام نہیں آتے، تو آزر آ کر پوچھتا ہے کہ ابراہیم، تم نہیں چل رہے ہمارے ساتھ؟ تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ نہیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی. انا سقیمن، انا یعنی کہ میں، سقیمن یعنی کہ بیمار، میں بیمار ہوں. تو آزر کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، تو پھر تم آرام کرو، ہم جا کر آتے ہیں. تو پورا شہر، پورے لوگ، پورا گاؤں خالی ہے، ایک بھی انسان گاؤں میں نہیں ہے سوائے ابراہیم علیہ السلام کے. اب جیسے ان کو محسوس ہوتا ہے کہ سب لوگ چلے گئے، تو ابراہیم علیہ السلام اٹھتے ہیں اور وہ جو بت خانہ تھا بڑا سا جہاں پر ساری مورتیاں رکھی گئی ہیں، وہاں پر ابراہیم علیہ السلام جاتے ہیں. جا کر پوری مورتیوں کو دیکھتے ہیں. جسٹ امیجن کرو کہ چھوٹی بڑی سب قسم کی مورتیاں رکھی گئی ہیں. ابراہیم علیہ السلام وہاں پر گئے، جا کر کھڑے رہے اور ساری مورتیوں کو دیکھ رہے ہیں اور سب کو دیکھتے ہیں. پھر دیکھتے ہیں کہ ان کے سامنے کھانا، پھل، پانی، کھانے پینے کی چیزیں، ہر ایک قسم کی چیز رکھی گئی ہے. تو اب یہ دیکھ کر ابراہیم علیہ السلام بڑی مورتی کو پوچھتے ہیں، جو بڑی ہوتی ہے نا، اس میں مورتی اس کے سامنے رکھا گیا تھا. تو پوچھتے ہیں کہ یہ کھانا، یہ پینا، یہ پھل، یہ فروٹ، یہ سب تم کھاتے کیوں نہیں ہو؟ مورتی کوئی جواب نہیں دیتی. اب ان کو پہلے ہی مورتیوں پر غصہ رہتا ہے کہ میرے اللہ کے ہوتے ہوئے، میرے رب کے ہوتے ہوئے ان کی عبادت کی جاتی ہے. تو پہلے ان کو ان کے اوپر غصہ. تو اب یہ غصے سے پوچھ رہے ہیں کہ پانی رکھا گیا ہے، پیتے کیوں نہیں ہو؟ اتنے قسم کے پھل رکھے گئے ہیں، کھاتے کیوں نہیں ہو؟ کھا لو یہ سب. لیکن مورتی کوئی جواب نہیں دیتی. اب ابراہیم علیہ السلام کو غصہ آنے لگتا ہے، جیسے کہ آپ نے کوئی غلطی کی ہے اور آپ کو امی پوچھے کہ تم نے یہ کیا ہے اور تم جواب نہیں دے رہے. تو امی ایک بار پوچھیں گی، 2 بار پوچھیں گی، 3 بار پوچھیں گی. پھر جب تم جواب نہیں دو گے تو کیا کریں گی پھر امی تمہارے؟ ماریں گے نا. غصہ بہت زیادہ آئے گا تو نیچرلی ہاتھ اٹھے گا اور مار کر پوچھیں گے کہ تم نے یہ کیوں کیا. تو ویسے ہی مورتیوں کو جب یہ پوچھتے ہیں کہ کھا کیوں نہیں رہے، پی کیوں نہیں رہے، جب مورتی کوئی جواب نہیں دیتی تو غصہ آتا ہے. کلہاڑی لے کر ساری چھوٹی چھوٹی مورتیاں، جتنی بھی مورتیاں ہوتی ہیں، پورے مورتیوں کو توڑ دیتے ہیں. توڑ کر کلہاڑی بڑی مورتی کے گلے میں لٹکاتے ہیں اور واپس گھر میں آ کر آرام سے لیٹ جاتے ہیں. اب لوگ میلے کے دن سے واپس آئے اور
सोचने लगे कि आज हमारे लिए खुशी का दिन है, तो अपने अपने घरों को जाने से पहले अपने माबूदों का शुक्र अदा करते हैं, तो बुत खाने में चलते हैं। जैसे ही बुत खाने का दरवाज़ा खोलते हैं, दरवाज़ा खोलते ही सब लोग शौक कि ये हमारे माबूदों के साथ किसने किया है। हमारे माबूदों को तो हम देख कर गए थे, अच्छे भले थे, ये हाल इनका किसने किया। तो उनमें से एक आदमी कहता है कि हो ना हो ये इब्राहिम का काम है, वही तो है जो हमारे माबूदों के खिलाफ बात करता है, और वही तो है जो हमारे साथ आया नहीं था। तो अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बुलाया जाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब आते हैं तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लोग पूछते हैं कि इब्राहिम ये तुमने किया है? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मुझसे क्यों पूछ रहे हो, देखो कुल्हाड़ी किसके गले में लटकी है, उस मूर्ति के गले में लटकी है, तो उसको पूछो। अब लोग कहते हैं कि तुम पागल हो, भला मूर्ति हमें जवाब कैसे देगी, वो तो मिट्टी की बनी हुई चीज़ है, पत्थर की बनी हुई चीज़ है, भला वो कैसे जवाब देगी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अच्छा अभी मुझे ख्याल आ रहा है, शायद ये छोटी छोटी मूर्तियाँ सब शरारत कर रही होंगी और बड़ी मूर्ति ने उनको डांटा होगा, लेकिन वो बाज नहीं आए, माने नहीं, तो गुस्से से बड़ी मूर्ति ने सबको मार दिया होगा। अब लोगों को और गुस्सा आता है, कहते हैं कि इब्राहिम तो पागल हो गया है, तो जानता है कि ये मूर्तियाँ एक जगह से दूसरी जगह हरकत नहीं कर सकती, तो ये इनको तोड़ेंगी कैसे। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं और कहते हैं कि जो अपनी हिफाजत नहीं कर सकते उनको तुम अपना माबूद कहते हो, तुम्हारे अक्लों पर कैसे पर्दे पड़े हैं। ये कहकर हंसते हुए वहाँ से निकल जाते हैं। अब ये बात पूरे शहर में फैल जाती है। क्या फैल जाती है कि एक नौजवान है इब्राहिम, वो कहता है कि मेरा रब कोई अल्लाह है और वो इन मूर्तियों को नहीं मानता। अब ये बात फिरते फिरते चली जाती है बादशाह के पास, बादशाह नमरूद के पास, ठीक है। बादशाह का नाम था नमरूद। अब जैसे मुग़ल एम्पायर में हर एक बादशाह को मुग़ल बादशाह कहा जाता है, उनके नाम अलग अलग होता है लेकिन मुग़ल के नाम से जाना जाता है। वैसे ही इजिप्ट में जो है ना, हर एक बादशाह को फ़िरौन कहा जाता है, फ़िरौन 1, फ़िरौन 2, फ़िरौन 3, इस तरीके से। तो ये जो एरिया थी, यहाँ के बादशाहों को नमरूद कहा जाता था। तो इसका प्रॉपर नेम नमरूद नहीं है, बल्कि वहाँ के बादशाहों को नमरूद ही कहा जाता था। तो ये जो बादशाह था, ये एक ऐसा बादशाह था, ये भी फ़िरौन के जैसा ही था, जो कहता था कि मैं रब हूँ, ठीक है, मैं रब हूँ। इसका दावा था कि मैं सबको पालने वाला हूँ। तो इसको जब ये पता चलता है तो ये सोचता है कि मेरे कंपटीशन में कौन सा अल्लाह आ गया, कौन सा रब आ गया, ज़रा बुलाओ तो उस इब्राहिम को, मैं पूछूं उससे कि कौन है उसका रब। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसकी महल में लेकर जाते हैं। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इसके सामने खड़े होते हैं। तो ये बादशाह कहता है कि तुम्हारा नाम क्या है। तो ये कहते हैं कि इब्राहिम। तो बादशाह कहता है कि तुम्हारा रब कौन है। मेरा रब वो है जो ज़िंदगी और मौत देता है, जो ज़िंदे को मौत दे सकता है और मुर्दे को ज़िंदा कर सकता है, वो मेरा रब है। तो बादशाह कहता है कि ये तो मैं भी कर सकता हूँ। और बादशाह क्या करता है, एक नॉर्मल आज़ाद आदमी जो चल रहा होता है उसको पकड़ कर लाता है, उसको कत्ल कर देता है, जिसकी कोई गलती नहीं थी उसको कत्ल कर देता है। और एक जेल में कैदी होता है जिसके लिए सज़ाए मौत डिक्लेयर कर दी गई थी, यानी उसको फांसी पर लटकाने वाले थे, उसको आज़ाद कर देता है और कहता है कि देखो मैं भी ज़िंदगी और मौत देने वाला हूँ। ये कल मरने वाला था, इसको मैंने आज़ाद कर दिया, और वो मरने वाला नहीं था, उसको मैंने मार दिया। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोचते हैं कि ये बादशाह तो बेवकूफ़ है, ये दिमाग से अकल से पैदल है, इसको इस तरीके से बात समझ में नहीं आएगी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अच्छा, मेरा रब तो वो है जो सूरज को मशरिक़ से निकाल कर मगरिब में डुबो देता है, यानी ईस्ट सनराइज़ होता है ना, ईस्ट, तो सनसेट कहाँ होता है, वेस्ट में। तो ईस्ट से सनराइज़ करके सनसेट वेस्ट में करने वाला मेरा रब है। अगर तुम रब हो तो तुम वेस्ट से निकाल कर ईस्ट में सनसेट करके दिखाओ, ठीक है, सनराइज़ वेस्ट से करो और सनसेट ईस्ट में करके दिखाओ, तो मैं मानूंगा कि तुम रब हो। अब ये करना तो बात नहीं है, मतलब कोई भी नहीं कर सकता ना, नेचुरल चीज़ है, किसी के बस की बात नहीं है। अब ये बादशाह यहाँ पर हड़बड़ा जाता है और उसको गुस्सा आता है और ये कहता है कि कल इब्राहिम को आग में डाला जाएगा। तमाम लोगों से कहता है कि बहुत बड़ी आग जलाओ, इतनी बड़ी आग, इतनी भयानक आग जलाओ कि ये गिरते ही उसमें राख हो जाए, इसमें जलकर राख हो जाए। अब लोग आग जलाने की तैयारी में लग जाते हैं और इतनी बड़ी आग जलाई जाती है जिसकी कोई हद नहीं, ठीक है, बहुत बड़ी आग जलाई जाती है।
अब दूसरे दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, इसके ऊपर से कोई पंछी भी नहीं जा सकता। हाँ, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उस आग में डालना था। अब उस आग में डालना कोई नॉर्मल बात भी नहीं था। तो वो जो ये होता है ना गुलेल टाइप खेलते हैं बच्चे, पत्थर लेकर जिससे मारते हैं फ्रूट्स वगैरह तोड़ने के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है, वैसा बड़ा सा गुलेल लाया, उसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाला और आग में फेंका। जब आग में इब्राहिम अलैहिस्सलाम गिर रहे थे तो अल्लाह ताला फ़ौरन आग को हुक्म देता है कि ए आग तू हो जा ठंडी सलामती के साथ। ठीक है, ये कुरान में आयत आती है कि ए आग तू ठंडी हो जा सलामती के साथ। मतलब तू इतनी भी ठंडी मत हो कि इब्राहिम ठंड के मारे अकड़ जाएं, और इतनी भी गर्म मत रहे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जल जाएं, तो तू सलामती के साथ ठंडी हो जा। तो जैसे ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में गिर जाते हैं तो उनको आग जला नहीं पाती। लोग देखकर दंग रह जाते हैं कि इतनी भड़कती हुई आग में गिरे और जले नहीं, ऐसे बैठे हैं जैसे फूलों के बागीचे में बैठे हैं। तो उस वक्त ये सारा वाक़या बादशाह नमरूद की बेटी देख रही होती है। वो उस वक्त ना ईमान कबूल कर लेती है, वो मान लेती है कि इब्राहिम का जो रब है वो वाकई सच्चा खुदा है। फिर उसके बाद अब बादशाह हार जाता है और बादशाह कहता है कि इसको यहाँ से निकाल कर बाहर कर दो इस शहर से। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने घर जाते हैं, आज़र से कहते हैं, इनके वालिद से कहते हैं कि अब्बा आप ऐसे मूर्तियों के आगे सजदा क्यों करते हैं जो आपकी दुआएं भी नहीं सुनते, जिनके ऊपर एक मक्खी भी बैठ जाए तो उसको उड़ा भी नहीं सकते, जो अपनी मदद नहीं कर सकते वो आपकी मदद क्या करेंगे, आप इन मूर्तियों की इबादत क्यों करते हैं। अब यहाँ पर आज़र को गुस्सा आ जाता है। आज़र हाथ उठाते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ऊपर, कहते हैं कि इब्राहिम तो अपनी बीवी को ले और यहाँ से निकल जा, आइंदा मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ईमान की दावत देने की वजह से, अल्लाह को मानने की वजह से अपने शहर से, अपने घर से निकाला गया। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ उनकी बीवी थी सारा अलैहिस्सलाम और उनके भतीजे लूत अलैहिस्सलाम। ठीक है, लूत अलैहिस्सलाम की स्टोरी मैं आप लोगों को सुना चुकी हूँ शायद, है ना। तो लूत अलैहिस्सलाम ये तीनों जो है ऊर से निकल जाते हैं। अब ये चले जा रहे हैं। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी जो थी सारा अलैहिस्सलाम, उनको कोई औलाद नहीं थी, और सारा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम जा रहे हैं। लूत अलैहिस्सलाम को जिस बस्ती की तरफ जाने का हुक्म था वो वहाँ पर चले गए। अब सारा अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपना रुख करते हैं, ये मक्का की तरफ निकल पड़ते हैं, शाम की तरफ निकल पड़ते हैं। तो जब ये जा रहे होते हैं रास्ते में एक और बादशाह मिलता है, और ये बादशाह जो है ये एक गंदा आदमी था। तो जैसे ही, और ये जिन्नातों और शैतानों की इबादत करता था, ये मूर्तियों की इबादत नहीं करता था, ये जिन्नात और शयातीन की इबादत करने वाला था। तो जैसे ही इसने सारा अलैहिस्सलाम को देखा तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पूछता है कि तुम कौन हो। कहते हैं कि मैं मुसलमान हूँ इब्राहिम, और ये तुम्हारे साथ कौन है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मेरी बहन है, बीवी है नहीं कहते, कहते हैं कि मेरी बहन है। तो बादशाह सारा अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़ लेता है, तो वो बैड टच करके उसने हाथ पकड़ लेता है। जैसे ही उसने हाथ पकड़ा तो उसका हाथ शल हो जाता है, जैसे शॉक या करंट लगने पर जैसे झटका लगता है ना, वैसे उसके हाथ को झटका लगता है। अब ये हैरान हो जाता है, कहता है कि ये इंसान नहीं है तो कोई जिन्नात है, और इसको अपना खुदा समझकर क्या करता है, अपनी बेटी हाजरा को इनके गुलाम बनाकर इनके साथ भेज देता है कि मेरी बेटी को अपने साथ लेकर जाओ। अब हाजरा जो है ये भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ईमान लेकर आती। अब सारा अलैहिस्सलाम को कोई औलाद नहीं रहती, तो सारा अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहती हैं कि आप हाजरा से भी निकाह कर लें। तो हाजरा अलैहिस्सलाम से इब्राहिम अलैहिस्सलाम का निकाह हो जाता है। ये उनकी दूसरी बीवी थी। पहली बीवी का नाम सारा, दूसरी बीवी का नाम हाजरा। हाजरा अलैहिस्सलाम से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को औलाद होती है और उनका नाम रखा जाता है इस्माइल। ठीक है, उनका नाम इस्माइल रखा जाता है। अब जब इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं तो अब फिर से अल्लाह आजमाता है। अल्लाह ताला कहता है कि इब्राहिम तुम्हें हाजरा और इस्माइल को जो है एक वीरान जगह पर छोड़कर जाना है। ये जगह दुनिया के बीचों बीच है, वहाँ पर इन दोनों को छोड़कर तुम्हें जाना है और उनकी तरफ लौट कर नहीं आना। अब ये न्यू बॉर्न बेबी है, अभी अभी पैदा हुआ बच्चा है। इतने छोटे बच्चे को और हाजरा अलैहिस्सलाम को ले जाकर उस वीरान जगह में बिठा देते हैं। अब हाजरा अलैहिस्सलाम पूछती हैं कि आप हमें यहाँ कहाँ छोड़कर जा रहे हैं, यहाँ तो कोई दरख्त नहीं है, पानी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई जवाब नहीं देते। हाजरा अलैहिस्सलाम फिर से पुकारती हैं और कहती हैं कि ऐ मेरे सरदार, आप हमें कहाँ छोड़कर जा रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई जवाब नहीं देते।
हाजरा अलैहिस्सलाम फिर से पूछते हैं, कोई जवाब नहीं देते। अब हाजरा अलैहिस्सलाम कहती हैं कि क्या ये अल्लाह का हुक्म है? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पलट कर कहते हैं कि हाँ, ये अल्लाह का हुक्म है, इसीलिए मैं तुम दोनों को यहाँ पर छोड़ कर जा रहा हूँ। तो हाजरा अलैहिस्सलाम कहती हैं कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो आप बेफिक्र होकर जाइए, अल्लाह हमें तन्हा नहीं छोड़ेगा। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम चले जाते हैं। अब ये जो जगह इनको जहाँ पर छोड़ा गया था, यहाँ पर एक छोटा सा प्लांट भी नहीं था। जहाँ प्लांट्स होते हैं वहाँ पर पानी होता है, जब प्लांट्स ही नहीं तो पानी भी नहीं, बस पहाड़ हैं, पत्थर हैं और वीरान सी जगह है, कुछ भी नहीं है, ना इंसान है ना जानवर। पानी रहा तो जानवर आएंगे पानी पीने के लिए, तो कुछ भी नहीं है, इतनी वीरान जगह। अब जैसे जैसे दिन चढ़ता गया, धूप बढ़ती गई, इनके मशकीज़े में जो पानी था, इनके पास जो वाटर बॉटल थी जिसमें पानी था, वो पानी भी ख़त्म हो गया। अब पानी ना होने की वजह से इनको बच्चा भी क्या है, प्यासा हो जाता है, भूखा हो जाता है। अब न्यू बॉर्न बेबी जो है उसको हम अम्मी ही फीड करते हैं। अब इनको दूध भी नहीं आ रहा, पानी भी नहीं है, बच्चा भूख के मारे रोने लगता है। इतना रोता है कि हाजरा अलैहिस्सलाम परेशान हो जाती हैं कि कहीं बच्चे को कुछ न हो ना जाए। तो अब ये दौड़ रही हैं, पानी ढूंढ रही हैं यहाँ से वहाँ। तो वहाँ पर 2 पहाड़ी थी, एक पहाड़ का नाम सफ़ा, एक पहाड़ी का नाम मरवा। तो सफ़ा पर चढ़ती हैं और देखती हैं कि पानी है, कहीं नहीं मिल रहा पानी। फिर आती हैं बच्चे की तरफ, फिर बच्चे की तरफ से फिर जाती है मरवा पर, फिर देखती है कि कहीं पानी नज़र आता है, फिर लौट कर आती हैं बच्चे की तरफ, फिर चढ़ रही हैं सफ़ा। यूँ करते करते 7 टाइम्स इन्होंने दौड़ लगाई थी, 7 टाइम्स भागी पानी ढूंढने के लिए। अब बच्चा पैर घिस घिस कर रो रहा था। अल्लाह ताला को इनका ये भागना, बच्चे के लिए तड़पना इतना पसंद आया और अल्लाह पर ईमान रखना इतना पसंद आया कि बच्चा जहाँ पर पैर घिस कर रो रहा था, वहाँ से अचानक पानी का झरना फूट जाता है। झरा जो होता है ना, पानी का झरा फूट जाता है। अब हाजरा अलैहिस्सलाम देखती हैं कि पानी आ रहा है, तो जल्दी से बच्चे को पिलाती हैं, खुद भी पीती हैं, और अब इनको दूध भी आने लगता है तो बच्चे को दूध भी पिलाते हैं। अब देखते हैं कि पानी रुक ही नहीं रहा, बहते जा रहा है, स्टॉप ही नहीं हो रहा पानी। तो अब पानी को कहते हैं ज़मज़म, यानी कि रुक जा। तो जैसे ही ज़मज़म कहती हैं, पानी रुक जाता है। अब चूँकि वहाँ पर पानी आया तो धीरे धीरे लोग भी आने लगे, प्लांट्स भी आने लगे, फिर जानवर भी आने लगे, तो धीरे धीरे आबादी वहाँ पर बढ़ने लगी। अब ये जो जगह थी, ये दुनिया के एग्जैक्ट सेंटर की जगह थी, ठीक है। और आज ज़मज़म का पानी पूरी दुनिया पीती है, फिर भी ख़त्म नहीं होता। तो ये ज़मज़म का पानी इस तरीके से शुरू हुआ था। अब यूँ ही टाइम स्पेंड हो जाता है। अब बच्चा जो छोटा था, ही इज़ अराउंड 7 ईयर्स का हो जाता है। जब 7 ईयर्स का होता है तो अब अल्लाह ताला, तब तक इब्राहिम अलैहिस्सलाम नहीं आए, ना बच्चे के पास ना माँ के पास, क्योंकि अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया था। आज जब अल्लाह ताला कहते हैं कि जाओ अपने बीवी और बेटे से मिल लो, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम आते हैं, ठीक है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम आते हैं तो देखते हैं कि इस्माइल अलैहिस्सलाम 7 ईयर्स के हो गए। खुश हो जाते हैं। अब सारा दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम साथ रहते हैं। इस्माइल अलैहिस्सलाम से इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत प्यार करते हैं, दोनों में अटैचमेंट अलग किस्म की होती है, बहुत ज़्यादा प्यार। अब जब अल्लाह देखता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम से इतना प्यार कर रहे हैं, तो अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की फिर से टेस्ट, अब अल्लाह ताला फिर से आजमाना चाहता है। तो अब अल्लाह क्या करता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब के ज़रिए दिखाता है कि तुम्हें इस्माइल की कुर्बानी करनी है, यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम को मेरे लिए ज़बा करना है। अब कोई भी बाप जो अपने बच्चे को 7 ईयर्स के बाद मिला हो एंड सडनली उससे कहा जाए कि तुम्हें इसका गला काटना है, कुर्बानी देनी है, तो ये आसान नहीं होता। लेकिन क्योंकि अल्लाह का हुक्म था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस पर राज़ी हो जाते हैं। राज़ी तो हो गए, लेकिन अब इनके दिल में क्वेश्चन ये था कि मैं इस्माइल को कैसे मनाऊं, वो तो छोटा सा बच्चा है, वो कैसे मानेगा। तो एक दिन खेलते खेलते इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि बेटा, मैंने ख्वाब देखा और मैंने देखा कि ये अल्लाह का हुक्म है कि तुम्हें कुर्बान करना है। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम जो 7 ईयर्स के होते हैं, वो कहते हैं कि अब्बा, अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो आप इस काम को पूरा कर दीजिए, इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे, ठीक है। तो ये छोटा सा बच्चा कह रहा है कि मुझे ज़बा कर दीजिए, इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। हार्डली फर्स्ट स्टैंडर्ड का बच्चा समझ लो, उतनी एज। तो अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बाह करने के लिए मीना के मैदान की तरफ लेकर जाते हैं। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये बात कहते हैं इस्माइल अलैहिस्सलाम से, तो उस वक्त शैतान भेस बदल कर आता है और इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहता है कि देखो तुम्हारा बाप कैसा है, तुम्हें काटने वाला है। तो उस वक्त
اسماعیل علیہ السلام 7 کنکر مار کر شیطان کو بھگا دیتے ہیں. وہی شیطان پھر ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی جاتا ہے، ان کو بھی بہکاتا ہے. اس شیطان کو ابراہیم علیہ السلام 7 کنکر مار کر بھگا دیتے ہیں. پھر شیطان جاتا ہے حاجرہ علیہ السلام کے پاس، ان کو کہتا ہے کہ روک لو، تمہارا ایک ہی ایکلوتا بیٹا ہے اور اس کو بھی ذبح کرنے جا رہا ہے ابراہیم. تو حاجرہ علیہ السلام اس وقت شیطان کو 7 کنکر مار کر بھگا دیتی ہے. تو اب مینا کے میدان میں لے کر گئے اور اسماعیل علیہ السلام کو لٹا دیا. جیسے ہی لٹا دیا، اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ ابا رک جائیے. اب ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے. کیوں، کیا ہوا، تمہارا ارادہ بدل گیا، تم نہیں چاہتے کہ میں تمہیں ذبح کروں؟ تو اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ نہیں، میرا ارادہ نہیں بدلا، آپ نے مجھے چت لٹایا ہے. آپ میرے گردن پہ چھری چلائیں گے تو میرے ماتھے پر شکن آئے گی، میرا چہرہ تھوڑا سا بدلے گا. جب میرا چہرہ بدلے گا، میں تڑپوں گا، یہ آپ دیکھ کر تڑپیں گے تو یہ قربانی نہیں رہے گی، اس لیے آپ مجھے ڈب لٹا دیجیے. قربانی وہی ہے جو بندہ کرے اور اللہ دیکھے، درمیان میں کوئی نہ آئے. یہ چھوٹا سا بچہ کہہ رہا ہے. تو اب ابراہیم علیہ السلام ان کو ڈب لٹا دیتے ہیں اور اب چھری چلا ہی رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیتا ہے کہ جبرائیل جلدی کرو، اسماعیل کی جگہ دمبا رکھ دو. تو انہوں نے چھری چلائی لیکن ذبح ہو گیا دمبا یعنی کہ شپ کے جیسا ایک اینیمل جو جنت سے لایا گیا تھا. قربانی جانور کی ہوئی. اسماعیل علیہ السلام صحیح سلامت تھے. جب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ اسماعیل علیہ السلام کو کچھ نہیں ہوا تو ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت 4 رکعت شکرانے کی نماز پڑھی تھی. وہ ٹائم تھا ظہر کا وقت، دوپہر کا وقت تھا. اس وقت انہوں نے 4 رکعت شکرانے کی نماز پڑھی تھی. اب ہم تھوڑا سا ریورس آ جاتے ہیں وہاں پر جہاں اسماعیل علیہ السلام کو پیاس لگی تھی اور پانی نہیں آ رہا تھا. تو حاجرہ علیہ السلام کیا کرتی ہیں؟ صفا اور مروہ پر سعی کرتی ہیں. سعی کرنا یعنی دوڑ لگانا. حج میں کیا کرتے ہیں، سنے ہو کبھی؟ دوڑ لگاتے ہیں. صفا اور مروہ پہاڑ پر دوڑ لگائی جاتی ہے. یہ حاجرہ علیہ السلام کا عمل ہے جو اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اس کو فرض کیا گیا. تو حج کے مہینے میں صفا اور مروہ پہاڑی پر 7 بار دوڑ لگائی جاتی ہے. لیڈیز جو ہیں فاسٹ چلتے ہیں، جینٹس کے لیے دوڑنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ان کا عمل ہے. پھر اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ قربانی کا حکم دیتا ہے تو شیطان آ کر بہکاتا ہے 3 بار. تو اس کو کنکر ماری جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں رمے جمرات. ٹھیک ہے، شیطان کو کنکر مارنا. حج میں ایک عمل یہ بھی ہے کہ 3 شیطان ہیں، 3 پلرز ہیں شیطان کے، اس پر کنکر ماری جاتی ہے. اور یہ آتا ہے کہ وہ جو کنکر وہاں پر سب حاجی مارتے ہیں نا، فرشتے جن کے حج قبول ہو جاتے ہیں ان کے کنکر کو اٹھا کر لے کر جاتے ہیں. نہیں تو سوچو اتنے لاکھوں لوگ ہوتے ہیں، کتنے کنکر جمے رہیں گے وہاں. ایک انسان 7 3 21 کنکر اگر ایک انسان پھینک رہا ہے تو لاکھوں لوگوں کے کتنے کنکر جمیں گے. لیکن وہاں پر اتنے کنکر نہیں جمتے کیونکہ فرشتے ان کو پک اپ کر کے لے کر جاتے ہیں جن کے حج قبول ہوتے ہیں. تو یہ عمل شیطان کو مارنے کا عمل یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہی ڈرائیو کیا گیا. پھر نیکسٹ قربانی کرنا. قربانی جو کی جاتی ہے حج کے حج میں وہ مینا کے میدان میں کی جاتی ہے. مینا کے میدان میں قربانی کی جاتی ہے. تو قربانی کرنے کے لیے اسماعیل علیہ السلام کو جو لے کر گئے تھے وہ مینا کے میدان میں لے کر گئے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ سارا جو ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے یہ اور حج کے جو دن ہے یہ کنیکٹڈ ہیں، دونوں ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہیں. اور جب ابراہیم علیہ السلام نے شکرانے کی نماز پڑھی تھی وہ ظہر کا وقت تھا. تو ظہر کی نماز میں کتنے رکعت فرض ہے؟ 4 رکعت فرض ہے. تو جو بندہ یا جو بندی 4 رکعت فرض نماز پڑھے گا ظہر میں ٹوٹل 12 ہے لیکن 4 رکعت فرض ہے. تو یہ فرض جو پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے اس کو اللہ کے راستے میں اپنی اولاد کو قربان کرنے اتنا ثواب ملتا ہے. اور جتنی بھی شدت سے جتنی تڑپ سے ابراہیم علیہ السلام نے اس امتحان کو پاس کیا تھا اتنا ہی ثواب ہر ایک انسان کو ملتا ہے. اور ظہر کے وقت کی نماز پابندی سے پڑھنے کی وجہ سے ظہر کے وقت کیا ہوتا ہے، جہنم کی آگ بھڑکتی رہتی ہے، اس جہنم کی آگ سے بھی نجات مل جاتی ہے. تو یہ ان کے زندگی کا پورا واقعہ. اب اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام جب شکرانے کی نماز ادا کرتے ہیں تو اس وقت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ابراہیم آج تو کامیاب ہو گیا، آج میں تجھے اپنا خلیل بناتا ہوں. تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے لقب ملا تھا خلیل اللہ. ٹھیک ہے، خلیل اللہ یعنی کہ اللہ کا دوست. اور اسماعیل علیہ السلام کا لقب تھا ذبیح اللہ، اللہ کے لیے ذبح ہونے والا. ٹھیک ہے،
تو یہ چیزیں ہوئی. پھر اس کے بعد ایسے ہی وقت گزرتا گیا اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے ابراہیم تم دنیا کے سینٹر میں بیچوں بیچ میرا گھر بنانا، تم اور اسماعیل مل کر، تو دونوں مل کر میرا ایک گھر تعمیر کرنا، اس کا نام رہے گا کعبۃ اللہ، اور لوگوں کو پکارنا کہ آ جاؤ اور اپنے رب کے اس گھر کا طواف کرو. لوگ آئیں گے تمہاری پکار پر. تو لوگ جو حج کے لیے جاتے ہیں وہ کیا پڑھتے ہیں؟ لبیک اللہم لبیک. لبیک یعنی کہ اے اللہ میں حاضر ہوں. تو یہ جو 10 days ہے نا، اس میں تلبیہ اور یہ تکبیر تشریق کے سب کچھ پڑھنا ہے. کس لیے؟ کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے جو آواز دی تھی لوگوں کو کہ حج کے لیے آؤ، اللہ کے گھر کا طواف کرو، یہ اس کا جواب ہے. تو ان تمام دنوں میں حج کے دن تک، ابھی آج سے آپ لوگ پڑھنا شروع کرو، میں سینڈ کرتی ہوں گروپ میں دونوں کلمات، اس کو روزانہ پڑھنا ہے. اس کا اجر کیا ہوگا؟ اگر وہ قبول ہو گیا تو انشاءاللہ اللہ بھی ہمیں حج کے لیے قبول فرما لے گا، پھر ہمیں بھی جانے کا موقع مل سکتا ہے نا. تو اس کے لیے یہ ساری چیزیں، پورا جو حج کے دن ہے، یہ ذی الحج کا مہینہ ہے، یہ جو ایک ایک دن کے اعمال ہیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے جو ہے سب کچھ کنیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے، سمجھ میں آیا؟ جب دونوں نے گھر بنایا دنیا کے سینٹر میں، دنیا کے بیچوں بیچ جو اللہ کا گھر ہے اس کو کہتے ہیں کعبۃ اللہ، اور اس کے اپوزٹ آسمان میں جو کعبہ ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ کس کو پتا ہے؟ جنت الفردوس. نہیں، فرشتوں کا جو کعبہ ہے جس کا وہ طواف کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ دنیا میں جو کعبہ ہے اس کے کریکٹ اپوزٹ آسمان میں بھی کعبہ ہے، اس کو کہتے ہیں بیت المعمور. ٹھیک ہے، اس کا طواف فرشتے کرتے ہیں. بیت اللہ جو دنیا میں ہے کعبۃ اللہ، اور جو آسمان میں ہے اس کو کہتے ہیں بیت المعمور. فرشتے اس کا طواف کر رہے ہوتے ہیں روزانہ. اوکے، تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی سٹوری ہے. اس سے ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. پہلی چیز یہ کہ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے، اللہ جس کو پسند کرتا ہے اسی کو آزماتا ہے، ایسے ہی کسی کو بھی نہیں آزماتا. جب ہماری زندگی میں پرابلمس آ رہے ہوتے ہیں، پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں، فائنینشیل پرابلم آ رہی ہے، اسٹڈیز میں پرابلم آ رہی ہے، آپ اچھا کام کر رہے ہو پھر بھی آپ کو ڈانٹ پڑ رہی ہے. کبھی کبھار ہوتا ہے نا بیڈ لک، ہمیشہ ہم کتنا بھی اچھا کرو لیکن نام ہمیشہ ہمارا ہی آ جاتا ہے. تو یہ بھی ایک قسم کی ٹیسٹ ہوتی ہے کہ اللہ آزما رہا ہوتا ہے کہ یہ اس امتحان میں پاس ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ اس کو پاس کرے گا کہ ہار جائے گا. اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے ہمیں آزماتا رہتا ہے. تو اللہ کس کو آزماتا ہے؟ ہر ایک کو نہیں آزماتا. اللہ صرف ان لوگوں کو آزماتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے، جو اللہ کے نزدیک قیمتی ہوتے ہیں. اگر سپوز میں کوئی نقلی جویلری خریدنے کے لیے جا رہی ہوں جو نقلی ہے تو میں ایسے ہی لے کر آؤں گی. لیکن اگر میں گولڈ خریدنے کے لیے جا رہی ہوں یا ڈائمنڈ خریدنے کے لیے جا رہی ہوں تو میں چیک کروں گی، ان کو سٹونز کو رب کر کے دیکھوں گی کہ شائن ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں، بیکاز وہ قیمتی ہیں، ہے نا. نقلی جویلری جو ہے وہ میں ایسے ہی لے کر آؤں گی بیکاز قیمتی نہیں ہے. بٹ گولڈ جو ہے، یا پھر سمجھو آن لائن کا زمانہ ہے، نقلی ہم آن لائن پرچیز کر لیتے ہیں، لیکن اگر گولڈ یا ڈائمنڈ ہمیں پرچیز کرنا ہو تو ہم آن لائن نہیں کرتے، ہم باقاعدہ شاپ میں جائیں گے، چیک کریں گے اور تب پرچیز کریں گے بیکاز وہ قیمتی ہے. تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ نقلی لوگوں کو نہیں آزماتا، جو اللہ کے نزدیک قیمتی ہوتے ہیں، پریشیس ہوتے ہیں، انہی کو ہمیشہ آزماتا ہے. تو جب اللہ آزما رہا ہوتا ہے اس پر بھی الحمدللہ کہنا. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہاں پر اور ایک بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ انا سقیم، میں بیمار ہوں، جبکہ آپ بیمار نہیں تھے. پھر اپنی بیوی کے بارے میں کہا کہ یہ میری بہن ہے، جبکہ وہ ان کی بیوی تھی. تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نبی ہو کر جھوٹ کیسے بولے؟ تو یہاں پر اس کو کہتے ہیں علم منطق، ایسی بات کہنا جو سچ بھی ہو اور جھوٹ بھی نہ ہو. جیسے کہ انہوں نے کہا انا سقیم، میں بیمار ہوں، تو وہ ظاہری طور پر بیمار نہیں تھے لیکن ان کی جان اندر سے بیمار ہو رہی تھی یہ دیکھ کر کہ میرے رب کے ہوتے ہوئے مورتیوں کی عبادت کی جا رہی ہے. تو اندر سے ان کو وہ ہرٹ ہو رہا تھا، تو اس لیے انہوں نے کہا انا سقیم. پھر جب سارہ علیہ السلام کا ہاتھ بادشاہ نے پکڑا تو انہوں نے کیا کہا کہ میری بہن ہے. تو کیونکہ اس وقت کوئی مسلمان نہیں تھا، ابراہیم علیہ السلام اور سارہ علیہ السلام، لوط علیہ السلام، 3 ہی لوگ مسلمان تھے. اور حدیث میں آتا ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے
تو اس اعتبار سے انہوں نے کہا کہ یہ میری بہن ہے، بیوی ہے نہیں کہا بلکہ کہا کہ بہن ہے. اور اس میں حکمت یہ تھی کہ اگر بیوی ہے کہتے تو بادشاہ ہاتھ نہ پکڑتا، ہاتھ نہ پکڑتا تو ہاتھ شل نہ ہوتا، ہاتھ شل نہ ہوتا تو اپنی بیٹی کو غلام بنا کر ان کے ساتھ نہ بھیجتا، پھر اسماعیل علیہ السلام نہ آتے. تو یہ ساری اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکمتیں ہوتی ہیں. اوکے. اب ابراہیم علیہ السلام کی جو دوسری بیوی تھی سارہ علیہ السلام، ان کو 75 ایئرس یا 80 ایئرس کے عمر میں بیٹا ہوا جس کا نام اللہ تعالیٰ کے حکم سے رکھا گیا اسحاق. لوط علیہ السلام کی بستی پر جو فرشتے عذاب لے کر جا رہے تھے تو وہ فرشتے پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آتے ہیں اور مہمان بن کر آتے ہیں اور یہ خوشخبری دیتے ہیں کہ تمہارے یہاں لڑکا پیدا ہوگا اور اس کا نام رکھنا ہوگا اسحاق. تو سارہ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں بھی بوڑھی ہوں، میرا شوہر بھی بوڑھا ہے، ابھی کہاں سے ہمیں لڑکا ہوگا. تو فرشتے کہتے ہیں کہ جب اللہ چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس وقت اس ایج میں ان کو لڑکا ہوا جس کا نام اسحاق رکھا گیا. تو ابراہیم علیہ السلام کی ایکچولی 3 بیویاں ہیں، ایک کا اتنا ذکر نہیں ہے. تو یہ 2 بیویاں جو ہیں مشہور ہیں، ایک سارہ علیہ السلام، دوسری ہاجرہ علیہ السلام. ہاجرہ علیہ السلام سے ان کے بڑے بیٹے ہیں اسماعیل علیہ السلام پہلے بیٹے، اور سارہ علیہ السلام سے جو ہیں ان کے دوسرے بیٹے ہیں اسحاق علیہ السلام. جو سارے نبی آئے ہیں، یعقوب علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، جتنے بھی نبی گزرے ہیں سارے نبی اسحاق علیہ السلام کے جنریشن میں سے آئے ہیں. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی نبی ہیں جو اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں سے آئے ہیں. اوکے. تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی سٹوری ہے. ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آئی ہوگی. ٹھیک ہے. اس کی ریکارڈنگ میں سینڈ کر دوں گی، لنک سینڈ کر دوں گی. دوبارہ اگر کوئی ڈاؤٹ ہو تو اس کو سن لینا.